أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शराजी। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 5 का सबक नंबर 5 पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा लाम ज़बर अल, लाम ज़बर ल, अल्ला ज़ाल या ज़ी, अल्लज़ी, नून ज़बर न, अल्लज़ीन, या बा ज़बर यब, खा ज़बर ख, यब ख, लाम वाव पेश लू, यब खलू, नून ज़बर न, यबखलून, वाव ज़बर व, या हमज़ा ज़बर या, वय, मीम पेश मु, वयमु, रा वाव पेश रू, नून ज़बर नन, वयमुरूनन, नून अलिफ ज़बर न, वयमुरूनन्ना, सीन ज़बर स, वयमुरूनन्नास, बा लाम ज़ेर बिल, बा खा पेश बुख, बिल बुख, लाम ज़िल्ली, बिल बुखली, वाव ज़बर व, या काफ ज़बर यक, वयक, ता पेश तु, वयकतु, मीम वाव पेश मू, वयकतुमू, नून ज़बर न, वयकतुमून, मीम अलिफ मद ज़बर मा, हमज़ा खड़ी ज़बर आ, ता खड़ी ज़बर ता, आता, हा पेश हो, आताहु, मीम लाम पेश मुल, आताहुमुल, लाम खड़ी ज़बर ला, हा पेश हो, आताहुमुल्लाहु, मीम नून ज़ेर मिन, फ़ा वा ज़बर फ़ल, लाम ज़ेर ली, फ़ज़ली, हा खड़ी ज़ेर ही, फ़ज़लिही, वाव ज़बर व, हमज़ा आइन ज़बर आ, ता दाल ज़बर तद, आतद, नून अलिफ ज़बर ना, अअतदना, लाम ज़ेर लिल, काफ खड़ी ज़बर का, लिल का, फ़ा ज़ेर फ़ी, लिल काफ़ी, रा या ज़ेर री, नून ज़बर न, लिल काफ़िरीन, आइन ज़बर आ, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, आज़ा, बा मीम दो ज़बर बम, आज़ाबम, मीम पेश मु, आज़ाबम्मु, हा या ज़ेर ही, आज़ाबम्मुही, नून दो ज़बर नन, आज़ाबम्मुहीनन, अल्लज़ीन यबखलून वयअमुरूनन्नास बिलबुख्लि वयक्तुमून मा आताहुमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही वअअतदना लिलकाफ़िरीन अज़ाबम मुहीना, वाव लाम ज़बर वल, लाम ज़बर ला, वल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, वल्लज़ी, नून ज़बर न, वल्लज़ीन, या नून पेश युं, फ़ा ज़ेर फ़ी, युंफ़ी, क़ाफ वाव पेश क़ू, युंफ़िक़ू, नून ज़बर न, युंफ़िक़ून, हमज़ा मीम ज़बर अम, वाव अलिफ ज़बर व, अमवा, लाम ज़बर ला, अमवाला, हा मीम पेश हुम, अमवालहुम, रा ज़ेर री, हमज़ा अलिफ मद ज़बर आ, रिआ, हमज़ा नून ज़बर अन, रिआअन, नून अलिफ ज़बर ना, सीन ज़ेर सी, रिआअन्नासी, वाव ज़बर व, लाम अलिफ ज़बर ला, वला, या हमज़ा पेश यु, मीम ज़ेर मी, युमी, नून वाव पेश नू, युमिनू, नून ज़बर न, युमिनून, बा लाम ज़ेर बिल, लाम खड़ी ज़बर ला, बिल्ला, हा ज़ेर ही, बिल्लाही, वाव ज़बर व, लाम अलिफ ज़बर ला, वला, बा लाम ज़ेर बिल, या वाव ज़बर यव, बिल यव,
ميم لام ذير مل باليوم همزة كلي زبر خا ذير خي باليوم الآخر را ذير ري باليوم الآخر واو زبر و ميم يا زبر مي ومن يا زبر يا ومن يا كاف بشكو ومن يكو نون شين زير نش ومن يكو نش شين يا زبر شي ومن يكون الشيء طا كلي زبر طا ومن يكون الشيطان نون بشنو ومن يكون الشيطان لام زبر له هاء بشه له قاف زبر قا را يا ذري قري نون دو زبر نن قرينا فا زبر فا سين ألف مد زبر سا فساء همزة زبر فساء قاف زبر قا را يا ذري قري نون دو زبر نن قرينا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا واو زبر و ميم ألف زبر ما وما ذال ألف زبر ذا وماذا عين زبر ع لام يا زبر لي علي ها ميم ذيرهم عليهم لام واو زبر لو همزة كلي زبر ميم زبر ما نون واو بيش نو آمنوا با لام دير بل لام كلي زبر لا ها دير هي بالله واو لام زبر ول يا واو زبر يو ميم لام زير مل واليوم همزة كلي زبر خا زير خي واليوم الآخر را ذر واليوم الآخر واو زبر و همزة نون زبر فا زبر فا وأنف قاف بشقو وأنفقوا ميم زير ميم ألف زبر ما مما را زبر را زا زبر زا رزا قاف زبر قا رزاق ها بشه رزاقه ميم لام بشمل رزاقهم لام كلي زبر لا ها بشه رزاقهم الله واو زبر و كاف ألف زبر كا نون لام زبر نل وكان لام كلي زبر لا هبشه وكان الله باذر بي هميم زرهم بهم عين زبر ع لام يا ذر لي علي ميم دو زبر من عليما وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان بهم عليما همزة نون زير إن نون لام دبرنا إن لام كلي دبر لا هذا برها إن الله لام ألف دبر لا يا ضاد دبر يض لام زير لي يضلي من بيشمو يظلمو ميم ثا ذير مث قاف ألف زبر قا لام زبر لا مثقال ذال را زبر ضر را زبر را ذرة تا دو زير تن ذرة واو زبر و همزة نون زير إن تا زبر تا كاف بشكو تاكو حا زبر حا سين زبر سا حسا نون زبرنا حسنا
تا या दो ज़बर तई हसनतई या पेश यो हसनतई यो ضاد खड़ी डबल ضا حسنتين عين فاذر عف حسنتين يضاعفها لف زبرها حسنتين يضاعفها واو زبر و يا همزة بيش يو تازيرتي ويؤتي ميم لام ذير ميل لام زبر لا مل دال نون بيش دن مل لدن ها بيش هو مل لدنه همزة جيم زبر أج را دو زبر رن أجرا عين زبر ع ضا يا ذير ضي عظي ميم دو زبر من عظيما إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما فهذا برفا كاف يا ذبر كي فهذا برفا فكيف همزة ذير إي ذال ألف ذبر ذا إذا جيم همزة ذير جئ نون ألف ذبر نا جئنا ميم نون زير من كاف لام بيش كل لام ذير لي كل همزة ميم بيش نيم زبر ما تا دو زير تم أمتم بعد ذير بي شين زبر شا بشا ها يا ذير هي بشهي دال واو دو زير ديون بشهيديون واو زبر و بشهيديون جيم همزة ذير جي نون ألف زبرنا جئنا بعد ذير بي كاف زبر كا بك عين زبر ع لام كلي زبر لا على ها كلي زبر مدها همزة بيش أو هاء لام ألف مد زبر لا هؤلاء همزة زير إي هؤلاء شين زبر شا ها يا دير هي شهي دال دو زبر دن شهيدا فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا صدق الله العظيم। सामीन कराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको कुरान पाक को सही मानों में सीखने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए, आमीन। सामीन कराम, आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराह करम सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकान पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके और आप आसानी से नए आने वाले सबक में शामिल हो सके। जज़ाकल्लाह।